बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका के हाथों इबरतनाक बेइज्जती के बाद अब नाज़रीन भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर की तारीख साज बेइज्जती कतर के अंदर हुई है। नाज़रीन, क्या हुआ है? इस वक्त भारत किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? इसकी तमाम तर डिटेल और इस वक्त जो अमेरिकन मीडिया है वहां पर भारत के खिलाफ किस तरह का काम शुरू हो चुका है, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान से 700 कंटेनर्स का एक बहरी जहाज जो है वो पहुंच गया है बांग्लादेश। इसमें क्या चीजें, ये तमाम तर डिटेल। भारत के अंदर इस वक्त कोहराम मचा हुआ है और नाज़रीन अब जो हालिया दिनों के दौरान पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर कशीदगी और उसके बाद अफगान तालिबान को एक बड़ा लश्कर ए जरार और एक बहुत बड़ी ताकत बना के पेश करने वाले सोशल मीडिया के पीछे भी एक नई साजिश, एक नई कहानी सामने आई है, वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेजी से तब्दील हो रही है। आप अंदाजा लगाइए कि भारत जिसके नाज नखरे अमेरिका हर तरह से उठाता था, आखिर ऐसा क्या हुआ है कि पहले तो जयशंकर जैसे ही वाशिंगटन डीसी पहुंचे तो उनको 49 मिनट तक इंतजार में रखा और उसके बाद बिल्कुल एक लो ग्रेड ऑफिसर ने आके उसको वहां से रिसीव किया। कोई आला शख्सियत जो है उससे मिलना नहीं चाहती थी। उसकी वजह बताई गई कि जो इनकी जानिब से इंटरनेशनल सतह पे जो इनकी खुफिया एजेंसियों की जानिब से दहशतगर्दाना कार्रवाइयां की जा रही हैं, लोगों को मारा जा रहा है, तो इस वजह से कोई उनसे मिलने के लिए तैयार नहीं था। अब इसके बाद नाज़रीन जो खबर सामने आई है वो भारत के लिए एक बहुत बड़ी खतरे की घंटी है। एक तो नाज़रीन मैं आपको भारत के हवाले से अमेरिका के ताल्लुकात पे थोड़ी सी बात करूं तो अमेरिका में हमेशा भारत के हवाले से पॉजिटिव खबरें हर लिहाज से आती रही हैं। भारत को फेवरेट मुल्क भी करार दिया गया। भारत के तमाम नाज नखरे और बड़ी फेवरेट मार्केट, उभरती हुई मईशत और जनाब बहुत कुछ जो है वो अमेरिका की जानिब से हमेशा मीडिया पे लिखा गया। लेकिन नाज़रीन पहली मर्तबा अब जो अमेरिकन मीडिया है उस पर भारत का गंदा चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब करने की मुहिम शुरू होगी। नाज़रीन आखिर ऐसा क्या हुआ है? तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि जो आने वाली नई अमेरिकन गवर्नमेंट है वो इनके ये जो डबल फेस्ड इनकी पॉलिसी है उसको कबूल नहीं करते। डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह तौर पे मैसेज दे दिया है मोदी को कि अब तुम्हारी तरफ से जो कुछ एक पॉलिसी इस तरह की जा रही है कि इधर अमेरिका के साथ भी और उधर अमेरिका के दुश्मनों के साथ भी, तो ऐसा हम नहीं होने देंगे। यानी दूसरे लफ्जों में उन्होंने कहा कि ब्रिक्स ममालिक का इत्तेहाद बनकर तुम हमें जो हमारे डॉलर को जो है वो डिग्रेड करने की कोशिश करो तो हम तुम्हारे नाज नखरे नहीं उठाएंगे। तो अब नाज़रीन जयशंकर के साथ वहां पे जो हुई अब जो कुछ इनके साथ कतर के अंदर हुआ है, अरब ममालिक आपको पता है कि सारे के सारे अमेरिकन एजेंडे के ऊपर ही चलते हैं। जो अमेरिका कहता है वही कुछ ये करते हैं। अब नाज़रीन हुआ ये है कि भारतीय सफारत खाने ने जो कतर के शेख हमद सानी हैं उनके साथ राब्ता किया और उन्हें कहा जी कि वो जो जयशंकर उनके वजीर खारजा वो उनसे मिलना चाहते हैं। तो उसके बाद नाज़रीन हुआ ये कि उन्होंने जो कतर के अमीर हैं उसने इनसे मिलने से इनकार कर दिया। उसने कहा सॉरी हमारे पास टाइम नहीं है तुम्हारे लिए। तो नाज़रीन ये एक बड़ा झटका लगा है। यही वो नाज़रीन अरब ममालिक है जहां इन्होंने कश्मीर के हवाले से बड़ा फैसला किया, पाकिस्तान ने बड़ा एहतजाज किया, लेकिन यही वो थे जो अपना मुल्क का सबसे बड़ा एजाज जो है वो मोदी के गले में डालने वाले थे। सोने और के हार जो है उसके गले में डालकर उसको कह रहे थे कि जी ये तो हमारा बड़ा अच्छा पार्टनर है। अब नाज़रीन आखिर ऐसा क्या हुआ है कि जो शेख इसके कतर के शेख है उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया है। तो ये बहुत बड़ा तमांचा है भारत के मुंह पर कि तुम्हारी पॉलिसियां तुम्हारी सबसे बड़ी दुश्मन है। अगर तुम बाज नहीं आए, अगर तुमने ये हरकतें नहीं छोड़ी तो तुम्हारा चेहरा अब बेनकाब हो चुका है। नाज़रीन अब अमेरिका अरब ममालिक जितने भी हैं जैसे सऊदी अरब है, मुत्तहिदा अरब अमारात है, कतर है, बहरीन है, तमाम के तमाम ममालिक के अंदर उसका बड़ा अच्छा खासा असर और रसूख है। और जहां से वो उन्होंने कहा कि जी इनके साथ ताल्लुकात अच्छे रखने या नहीं रखने, तो मेरे ख्याल में उन्होंने भी इसको एक झटका दिया है और इस विजिट के दौरान कम से कम जयशंकर को थोड़ा सा पता चल गया है और मोदी को जाके आईना जरूर दिखाएगा कि जो कुछ तुम कर रहे हो अभी तक और जो कुछ किया जा रहा है इसने भारत को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। अब नाज़रीन आने वाले दिन इनके लिए मजीद मुश्किल होने वाले हैं, ये बात मेरी ज़हन में रखिएगा अगर इन्होंने अपना किबला दुरुस्त न किया। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन पाकिस्तान और बांग्लादेश दोनों साथ हुए
تو انہوں نے یہ جو ابھی پچھلے 2-3 دن سے افغان طالبان کے حوالے سے بڑی بڑی خبریں آ رہی ہیں نا، میں گزشتہ 14 بلکہ 24 گھنٹوں سے جو معاملات سرحد پر ہوتے رہے، اس کے بعد بھارتی میڈیا ناظرین اور اس کے بعد افغان سوشل میڈیا جو ہے اس کے اوپر ایک پروپیگنڈا پھیلایا جاتا رہا اور بتایا گیا، یہ بتانے کی کوشش کی کہ افغان طالبان بڑے طاقتور ہیں۔ اور کیوں طاقتور ہیں؟ کیونکہ انہوں نے پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے تو اس کے اوپر جا کے حملہ کر لیا، اس کی پوسٹیں جو ہیں وہ قبضے میں کر لی۔ مقصد یہ کہ چونکہ انہوں نے پاکستان آرمی کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کیا ہے جس کے تحت 2025 میں پاکستانی فوج جو ہے وہ بنگلہ دیشی فوج کو ٹریننگ دے گی، تو اب انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش کو بتایا جائے کہ پاکستان تو بڑا ولنریبل ہے، پاکستان تو بڑا اس معاملے میں وہ خود اپنی حفاظت نہیں کر سکتا تو وہ تمہیں کیا سکھائے گا۔ تو ناظرین انہوں نے ان کے منہ پہ تماچا مارا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں پاکستان کی کیپیبلٹی کا کیا، پوری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان کی صلاحیتیں کیا ہیں، لہٰذا ہمیں جو ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے جو فیصلہ کرنا تھا وہ ہم نے کر لیا ہے۔ تو یہ ناظرین دو کام کرنے کی کوشش کی گئی، ایک تو افغانستان کے اندر جو افغانی ہیں ان کے دل میں ایک دھاک بٹھانے کی کوشش کی کہ یہ جو افغان حکومت ہے اس وقت وہ بڑی طاقتور ہے اور ان کے جو اتحادی ہیں افغان طالبان کے ٹی ٹی پی کے دہشت گرد پاکستان سے تعلق رکھنے والے، یہ جو ہیں یہ مزید طاقتور ہیں اور یہ ہمارے لیے بڑا بینیفیشل ہے، لیکن گیم ساری الٹی پڑ گئی، جوتے بھی کھائے، پیاز بھی کھائے اور اب معافی تلافی کر کے پوسٹیں واپس لینے کے لیے ترلے کر رہے ہیں جو پاکستان نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت ہے جو گیم پلان انہوں نے کی کہ بنگلہ دیشیوں سے کہا جائے اور ان کو احساس دلایا جائے کہ پاکستان تو قابل بھروسہ ہی نہیں ہے، پاکستان تو اپنی حفاظت نہیں کر سکتا، وہ تمہیں کیا ٹیکنیک سکھائے گا۔ تو پاکستان نے دیا ہے کرارا جواب۔ اور اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے، آپ کو پتا ہے کہ بائیکاٹ انڈیا کی مہم اس وقت زور پکڑ رہی ہے اس کے اندر بنگلہ دیش کے اندر، انہوں نے کہا جی گو بیک انڈیا، یہ انڈینز کو واپس بھیج رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ان کے ساتھ تجارت بند کی گئی ہے، کافی حد تک تجارت بند کر دی گئی ہے۔ اب ناظرین خبر یہ آئی ہے کہ کراچی سے تقریباً 700 کنٹینرز پر مشتمل ایک بحری جہاز جو ہے، کارگو بحری جہاز، وہ سامان سے لدا ہوا پہنچا ہے ناظرین بنگلہ دیش کے بندرگاہ پہ، اور یہ ایک بڑی تجارت پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان شروع ہو چکی ہے۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو تجارت ہے اس کو ہم کم از کم 20 سے 25 ارب ڈالر تک لے کے جائیں گے، دونوں طرفہ تجارت جو ہے۔ تو اس میں ناظرین پوٹینشل بالکل موجود ہے، پاکستان کو ایک بڑی مارکیٹ مل چکی ہے۔ دوسرا واخان کوریڈور کے حوالے سے اگر مستند چیزیں سامنے آتی ہیں تو اگر پاکستان وسطی ایشیائی ریاستوں کے ساتھ رابطہ کرتا ہے واخان کوریڈور کے ذریعے تو پاکستان کی معیشت کے لیے ایک بڑی ایک زبردست چیز ہوگی جو آنے والے دنوں کے اندر اس کے ثمرات ملنا شروع ہو جائیں گے۔ باقی رہی ناظرین بات پاکستان کے اندر وہ تمام ہینڈلرز، وہ ٹویٹر اور وہ جو اس کو ایک بہت بڑی توپ بنا کے پیش کر رہے تھے افغان طالبان اور ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو، ان کی بھی جانچکاری ہونی چاہیے کہ اس کے پیچھے کون ہے جو ان کی ڈوریاں ہلاتے ہیں، پتہ چلنا چاہیے۔ پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ اس حوالے سے چیک اینڈ بیلنس کافی زیادہ ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کون اس کے پیچھے نکلتا ہے۔ بہرحال یہ تمام تر چیزیں آج کے اس ولاگ میں آپ کو ہوپ فلی کہ بہتر لگی اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔